अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी प्यारी प्यारी शहज़ादियाँ ठीक ठाक होंगी, खैर वाफिस से होंगी। तो जी शहज़ादियों, आपकी प्यारी सी बहन आपके लिए एक प्यारा सा छोटू सा मुन्नू सा व्लॉग लेकर आ चुकी है। तो जी शहज़ादियों, आज का व्लॉग हमारा बहुत ही ख़ास होने वाला, अपनी डेली रूटीन शेयर करूँगी और साथ ही साथ शहज़ादियों बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी। और साथ ही साथ शहज़ादियों, जैसे कि बहुत से लोग जो है ना वो परेशान होते हैं जी, हमारे घर में जो है ना वो बरकत नहीं आ रही, रिज़्क नहीं आ रहा। तो शहज़ादियों, बहुत ही आसान चीज़ें हैं जिनको हम फॉलो करने से हमारी लाइफ बहुत आसान हो सकती है। तो चलें जी, करते हैं स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से अपने प्यारे से दिन का करते हैं आगाज़। तो जी शहज़ादियों, जैसे कि बहुत से लोगों को मैंने आपको बताया कि कहते हैं कि रिज़्क की तंगी। और शहज़ादियों, जब अल्लाह पाक ने हमें सब कुछ जो है ना वो बता दिया है किस तरीके से, कुरान पाक एक ऐसी चीज़ है, बीइंग अ मुस्लिम, हम मुसलमानों के लिए एक ऐसी चीज़ है जिसमें हमें हर चीज़ की शहज़ादियों रहनुमाई मिलती है। उस चीज़ से हम हर चीज़ का सलूशन जो है ना कुरान पाक से जो है ना वो ले सकते हैं। दूसरे लोगों के आगे हाथ फैलाने और गिड़गिड़ाने और बातें करने से अच्छा है कि हम जो है ना कुरान पाक को पढ़ें और उसमें जो है ना अफ़ादियत हासिल करें। शहज़ादियों, सबसे पहले आज मैं आपको इतनी प्यारी सी एक सूरह के बारे में बताऊंगी जिसके से बहुत सी बरकतें आपकी लाइफ में आ जाएंगी। रिज़्क की तंगी तो शहज़ादियों ख़त्म हो जाएगी और फाका कशी की ज़िंदगी जो लोग गुजार रहे हैं ना, यकीन करें इस अमल को कर लें और ज़िंदगी इतनी आसान हो जाएगी। शहज़ादियों, वो सूरत है सूरत वाक़िया। सूरत वाक़िया एक ऐसी सूरत, ये सूरत बड़ी बाबरकत है। इसके मुतल्लिक़ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहज़ादियों अरशादात हैं, बहुत सी चीज़ें के बारे में बताया गया है कि बहकी ने शोबा उल ईमान में इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है शहज़ादियों के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सुना है कि जो आदमी हर रात सूरह वाक़िया पढ़ेगा उसे कभी फाका ना होगा। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि जो आदमी हर रात सूरह वाक़िया पढ़ेगा उसे कभी फाका ना होगा। इब्ने मसूद अपनी बच्चियों को हर रात में इस सूरत को पढ़ने का हुक्म देते। हज़रत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु मर्ज़ुल मौत में मुब्तला थे। हज़रत उस्मान इनकी इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए और इनसे फरमाने लगे कि अगर मैं तुम्हें ख़जाना से कुछ अता कर दूँ तो कैसा है। तो उन्होंने फरमाया, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, बाद में तुम्हारी बच्चियों के काम आएगा। हज़रत इब्ने मसूद ने कहा, तुम मेरी बच्चियों के मुतल्लिक़ फ़िक्र फ़ाक़ा से डरते हो? मैंने इनको हुक्म दिया कि वो हर रात सूरह वाक़िया पढ़ा करें। मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो आदमी हर रात सूरह वाक़िया पढ़ेगा वो कभी फ़िक्र फ़ाक़ा में मुब्तला नहीं होगा। तो शहज़ादियों, क्यों ना हम भी सूरह वाक़िया को पढ़ना स्टार्ट कर दें। जब अल्लाह पाक ने हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि सूरह वाक़िया पढ़ो, इसमें जो है ना आपकी कोई ज़िंदगी में कभी भी जो है ना वो मुश्किल नहीं आएगी। जितना भी फ़ाक़े कशी का आलम होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो क्यों ना शहज़ादियों हम भी सूरह वाक़िया पढ़ना स्टार्ट कर दें। हज़रत इब्ने मरविया ने हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत की कि इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद गिरामी नकल किया है कि सूरह वाक़िया तो नगरी की सूरत है, लिहाजा उसे पढ़ो और अपनी औलाद को सिखाओ। और दिलमी ने हज़रत अनस से मरफ़ूअन रवायत की है कि अपनी औरतों को सूरह वाक़िया सिखाओ, ये तो नगरी और मालदारी की सूरत है। जो शख्स उसे रोज़ाना 41 बार पढ़ेगा इसकी रोज़ी शहज़ादियों फ़राग हो जाएगी। और 1 साल तक ये अमल जारी रखें, क्योंकि उसे रोज़ाना पढ़ने वाला गनी हो जाता है और कभी फाका का शिकार नहीं होता। अगर इस सूरत को कब्रिस्तान में जाकर अपने मरहूम की कब्र के सरहाने की तरफ बैठकर उसे पढ़ा जाए और इसके बाद इसकी बख्शिश और निजात की दुआ की जाए तो इंशाअल्लाह वो अज़ाब कब्र से निजात पाएगा। मगर इसमें अमल को 40 रोज़ तक मुसलसल करना चाहिए। अगर किसी शख्स की पैदावार में नुकसान हो जाता हो तो उसे चाहिए कि इस सूरत को 3 मरतबा पढ़े। और बीज बोने से पहले, जब हम बीज बोते हैं ना, कोई भी फसल लगाते हैं तो बीज बोने से पहले बीजों पर दम करें, इसके बाद उन बीजों को काश करें। इंशाअल्लाह पैदावार में इजाफ़ा होगा और फसल जो है ना बहुत सी आफ़तों से जो है ना महफूज रहेगी। अगर किसी औरत के यहाँ बच्चा पैदा होने वाला हो तो इस सूरत को थोड़े पानी पर 7 मरतबा पढ़ कर दम करके पिलाएं, इंशाअल्लाह वलादत में आसानी होगी। शहज़ादियों, मैं कहती हूँ हर चीज़ में अल्लाह पाक ने इतनी आसानियाँ हमारे लिए रखी हैं, इतनी आसानियाँ रखी हैं ना कि अगर हम कुरान पाक
پاک کو پڑھ کے اس میں سے اپنے مسئلے میں اچھا آج کل کا ہمارا وہ روٹین ہوئی ہے کہ ہمیں کوئی بھی پرابلم آتی ہے نا، ہم کسی کے پاس جی کوئی بہت بڑا ہے جی امیر ہے، اس کی بڑی جی رسپیکٹ ہے، اس کی بڑی پہنچ ہے، اس کو جو ہے نا اس سے جو ہے نا مشورہ لیتے ہیں۔ تو شہزادیوں کیوں نا قرآن پاک جو ہمارے لیے اللہ پاک نے جو بنا دیا ہے، کیوں نہ ہم اس سے جو ہے نا وہ یقین کریں، میں نے اپنی لائف میں اتنی جو ہے نا چیزیں سبق سیکھے ہیں نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ یقین کریں جب بھی لائف میں کوئی پرابلم ہو نا، اگر آپ کسی کو اپنا اچھا دوست سمجھتے ہیں یا کسی کے ساتھ کوئی آپ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، ایک میں جنرلی اگزامپل دینے لگی ہوں، آپ کسی کے ساتھ بہت محبت کرتے ہو اور ادر پیپل جو بھی اندر پرسن ہے وہ بھی آپ سے بہت محبت کرتا ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ تو میرے سے بہت محبت کرتا ہے، اس سے میں جو بھی بات شیئر کروں گی وہ کبھی بھی یہ کسی کے ساتھ ڈسکلوز نہیں کرے گا یا کرے گی۔ تو شہزادیوں سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ وہی پرسن جو ہے نا آپ کے ساتھ جو ہے نا آپ کو پیار محبت کے لفظوں میں لے کے، چاہے آپ بڑی پریشانی کے عالم میں کسی کے ساتھ نا اپنی پرابلم شیئر کرتے ہیں، اپنے دل کا راز شیئر کرتے ہیں، اور وہی بندہ اٹھ کے آپ کی ساری باتیں جو ہے نا کسی دوسرے پرسن کو بتائے، تو آپ کو کتنا دکھ ہوگا۔ تو شہزادیوں کیوں نہ ہم قرآن پاک کو ہی جو ہے نا قرآن پاک سے اپنے ہر جو ہے نا وہ آسانی جو بھی ہماری زندگی میں مشکل ہے، ہم اس میں سے تلاش کریں اپنی زندگی کے لیے آسانی۔ اگر کوئی بھی بات کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے آگے رو رو کے گر گرا کے جائے نماز پہ جا کے اللہ کو بتائیں کہ یا اللہ پاک یہ ہوا جو بھی مطلب کہ ایٹسیکٹرا جو بھی مسئلے مسائل ہے لائف میں، تو وہ ہم اللہ پاک کے ساتھ جو ہے نا وہ شیئر کریں، تو زندگی شہزادیوں ضرور آسان ہوگی۔ اور جو لوگ فاقہ کشی کا شکار ہیں، فاقہ کشی میں مبتلا ہیں، زندگی میں بہت سی مشکلیں ہیں، رنجشیں ہیں، پریشانیاں ہیں، رزق کی کمی ہے، تو شہزادیوں آج سے آپ نے صورت واقعہ پڑھنی شروع کر دینی ہے۔ یقین کریں کہ آپ کی زندگی میں بہت سی آسانیاں پیدا ہوں گے۔ ٹرسٹ می کہ جب میں سورہ واقعہ پڑھنا اسٹارٹ کر دیتی ہوں مجھے ایک واضح طور پہ فرق محسوس ہوتا ہے اپنی لائف میں۔ تو سورہ واقعہ شہزادیوں ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے بارے میں ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک خود جو ہے نا سب نے ہمیں بتایا ہے کہ آپ سورہ واقعہ پڑھو، اس میں آپ کی زندگی میں آپ کے لیے بہت سی آسانیاں ہوں گی۔ تو کیوں نہ شہزادیوں لوگوں کی باتوں پہ عمل کرنے سے اچھا ہے نا کہ ہم جو ہے نا جو ہمیں بتایا گیا ہم اس پہ عمل کریں، ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی، اور انشاءاللہ ضرور آسانیاں پیدا ہوں گی۔ بس یہ ہے کہ ہمیں اپنا طریقہ کار چینج کرنا ہے، اپنے پڑھنے کے طریقے کو چینج کرنا ہے، نماز پڑھنی ہے، اللہ پاک کو کثرت سے یاد کرنا ہے، اور اللہ پاک کی یاد میں جب انسان مبتلا ہو جاتا ہے نا، یقین کریں ناممکن چیز کو تو اللہ پاک ممکن رکھنے پر قادر ہے۔ اللہ پاک ہر ناممکن چیز کو ممکن، سم ٹائم ہم ایسے کہہ دیتے ہیں نا یہ ناممکن ہے، اور اسی وقت وہ چیز ممکن ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے ہاں جو ہے نا ناممکن چیز جو ہے فوری ممکن اللہ پاک کر سکتے ہیں۔ تو یہ بس یہ ہوتا ہے ہم لوگوں کی یہ بات ہوتی ہے کہ یہ چیز ناممکن ہے، لیکن ہر چیز کو ممکن اللہ پاک کر سکتا ہے، اور اللہ پاک ہر چیز کو جو ہے نا سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ ہم اتنی دعائیں کرتے ہیں اللہ پاک کے آگے، ہم رو رو کے دعا کرتے ہیں اور دعا ہماری اللہ پاک سن لیتا ہے، اور ناممکن چیزیں شہزادیوں ممکن ہو جاتے ہیں۔ میری لائف میں جو ہے نا وہ بہت ہی بڑا جو ہے نا ایک میں آپ کو کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں نا انسان کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہے کہ ناممکن چیز بھی جو ہے نا لائف میں ممکن ہو جاتی ہے۔ یہ نہ سوچیں کہ ناممکن ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاک کی یاد میں شہزادیوں جب انسان اللہ پاک کو یاد کرتا ہے نا، اللہ پاک کی عطا کی ہوئی چیزوں کو پڑھتا ہے، جیسے کہ ہمیں سورہ واقعہ ہمارے لیے عطا کی گئی ہے کہ کبھی بھی رزق جو ہے نا رزق میں کمی نہیں آئے گی، تو شہزادیوں کیوں نہ ہم اس کو پڑھ لیں۔ اتنی اسٹرگل کرنے کے باوجود بھی بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ تھک جاتے ہیں، ٹوٹ جاتے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا رزق میں جو ہے نا بہت کمی ہے، ہماری رزق میں جو ہے نا وہ بحالی نہیں آ رہی۔ تو شہزادیوں آپ میں سب چیزوں کو چھوڑ کے نا، لوگوں کے پیچھے بھاگنے کو چھوڑ کے نا سورہ واقعہ پڑھنی اسٹارٹ کر دینی ہے۔ دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کی زندگی میں ضرور آسانیاں آئیں گی، اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک آپ کی غیب کے علم سے جو ہے نا وہ مدد فرمائے گا۔ آپ نے بس اس کو لازمی کرنا ہے، تو دیکھے گا آپ کو واضح طور پر جو ہے نا وہ لائف میں جو ہے نا ایک ڈفرینس فیل ہوگا۔ تو بس یہ شہزادیوں یہی میری جو ہے نا باتیں، آپ ان پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ اور میں نے اپنی ڈیلی روٹین جیسے کہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، سب سے پہلے تو سارے گھر کے کام کاج کیے، پھر جو ہے نا بچوں کے عید کے لیے لینے تھے سینڈل۔ اچھا میں ساری چیزیں بچوں کی عید کی اکٹھی کر رہی ہوں، ایک ہی ولاگ میں آپ کے ساتھ ساری چیزیں جو ہے نا وہ شیئر کروں گی۔ اور سینڈل لینے تھے تو مجھے جانا تھا امتیاز، لاسٹ ٹائم میں گروسری کرنے گئی تھی، تو اب جو ہے نا 8 بجے کا ٹائم تھا، جو ہے نا مارٹ وغیرہ بند ہو جاتے ہیں، تو پھر جو ہے نا وہ ٹائم نہیں ملا۔ گروسری میں اتنا زیادہ ٹائم ہو گیا کہ بل بنانے پہ نا ان کا مطلب کہ انہوں نے
बोलना शुरू कर दिया कि काउंटर पे आ जाए, टाइम आपका ख़त्म होगा, तो फिर परचेज़ नहीं कर पाई। तो बच्चे भी साथ नहीं तो आज मैंने कहा चलो बच्चे साथ हैं, तो फिर मैं बच्चों को साथ लेकर आई थी। यहाँ पर इनके सैंडल लिए, फिर शहज़ादी सामान मैं ले आई मैकडॉनल्ड में। तो यहाँ पर फिर बच्चों को जो है ना आइसक्रीम खिलाई, बर्गर खाया, इंजॉय किया एक क्वालिटी टाइम अपनी फैमिली के साथ जो है ना वो स्पेंड किया। और शहज़ादी यहाँ पर जो है ना मेरा प्यारा सा छोटू सा मुन्नू सा हसनैन बैठा हुआ था, और मैं इसके साथ ना जो बातें करी, हसनैन को बिठाती हूँ चुप करके बैठ जाती, लेकिन हसन की कोशिश होती है कि मैं उतर कर ना नीचे चले जाऊँ। तो यहाँ पर जो है ना हसन एंजॉय कर रहे थे कौन, और उसके बाबा लेने गए थे हसन के लिए, हसनैन के लिए भी कौन। और यहाँ पर शहज़ादे साहब का ऑर्डर तो आ गया, तो उन्होंने ऑर्डर किया था अपने लिए बर्गर। तो फिर जो है ना यहाँ पर हमने जो है ना काफ़ी इंजॉय किया। तो यहाँ पर शहज़ादी मेरे प्यारे से छोटू से मुन्नू से व्लॉग का होता है एंड। अगर आज का मेरा प्यारा सा व्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को आपने करना है लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, और मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में हमेशा याद रखना है, क्योंकि मैं आपको अपनी दुआओं में याद रखती हूँ। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।